बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माहवारी के पैर जिन्नात को क्यों पसंद हैं? वो ख़वातीन जो अयाम के खून वाला कपड़ा या माहवारी के पैड्स को कूड़े करकट के ढेर पर फेंक देती हैं, इनके साथ क्या होता है? अयाम या माहवारी के दिनों में ख़वातीन की छाती में दर्द क्यों होता है? अयाम या माहवारी के दिनों में ख़वातीन को डरावने ख्वाब क्यों आते हैं? अयाम या माहवारी के दिनों में ख़वातीन को सोते हुए जिस्म भारी क्यों हो जाता है? अयाम या माहवारी के दिनों में ख़वातीन की अगली और पिछली शर्मगाह में जलन क्यों होती है? वो ख़वातीन जो सर के टूटे हुए बालों को दीवारों की दर्जों में ठोंस देती हैं, इनके साथ क्या होता है? वजह जानकर आप हैरान रह जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, कुतुब अहदीस से साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू किया गया था। आपके रेशे मुबारक के बालों के ऊपर हुआ था, मोए मुबारक के ऊपर जादू हुआ था। हकीकत तो ये है कि आज तक हमारी तरबियत ही की गई नहीं, इसलिए हम इन पेचीदा मामले को समझते ही नहीं और फिर ऐसी नागहानी मुसीबतों में फंस जाते हैं जिनसे निकलना कोई आसान काम नहीं होता। हमें इस मुश्किल में फंसने का सबब ही मालूम नहीं होता। जब सबब मालूम नहीं तो फिर इलाज नहीं करना होता। जब किसी चीज़ का सबब मालूम होगा तभी इसका इलाज मुमकिन हो सकेगा। मुहतरम नाजरीन, शरीयत मुहम्मदिया की एक मिसाली खसूसियत है कि मुसलमान जब मर जाता है तो इसके जिस्म के लिए हुक्म है कि इसे दफनाया जाए, इसलिए कि मुसलमान के बदन को जलाया नहीं जा सकता, पानी में बहाया नहीं जा सकता, हवा में उड़ाया नहीं जा सकता। मुसलमानों के जिस्म को हमने दफनाना है। मुसलमान के जिस्म के साथ कोई भी चीज़ है जिसकी निस्बत इसके साथ है, चाहे वो बाल है, चाहे वो नाखून है, चाहे किसी हादसे में कोई टांग बाजू कट गई या कोई ऑपरेशन हो या कोई मवाद किसी सर्जन या डॉक्टर ने निकाल दिया या शुगर के मरीज़ की टांग काटी या जिस्म का कोई और हिस्सा जो काट दिया गया, इसको हम ना जलाएंगे, ना उड़ाएंगे और ना फेंकेंगे और ना पानी में बहाएंगे। इस हिस्से को मट्टी में हम दबाएंगे, दफनाएंगे। बालों और नाखूनों की निस्बत इंसान के साथ है और हम मुसलमान हैं तो इसके लिए हुक्म है कि इसको दबाया जाए। जैसे कोई भी कच्ची जगह हो, हम इन बालों को वहाँ दबा दें। अगर आपके पास दबाने वाली जगह नहीं है, जिस तरह आज हमारी तर्ज़े मुआशरत है, हमारे मकान और फ्लैट्स पक्के होते हैं, फर्श पक्के होते हैं, ऐसी कोई जगह नहीं होती जहां हम गड्ढा खोद कर अपने टूटे हुए बाल और कटे हुए नाखून दबा सकें, या हमारे पास कच्ची जगह नहीं होती, तो ऐसी सूरत में आप अपने बाल और नाखून डस्टबिन में डालकर डिस्पोज कर दें। अगर आप देहातों में जाएं तो घरों की दीवारें पलस्तर नहीं हुई होती या इनकी चनाई हुई होती है, इन दीवारों में दर्जें होती हैं। जब मिट्टी की चनाई होती है, अमूमन औरतें अपने बालों को इकट्ठा करके इन दीवारों की दर्जों में रख देती हैं। बस जिस औरत ने ये काम किया वो तैयार हो जाए कि अब इसकी जिन्नात जान छोड़ने वाले नहीं हैं। ये औरतें अपनी तरफ से अपने बालों का एहतराम कर रही हैं, हकीकत में उन शयातीन को जादू करने की और इनको दावत दे रही हैं। वो शयातीन जिन्नात जो घर में हैं, इनकी जब नज़र पड़ती है कि ये औरत के बाल हैं और फलां औरत के हैं, और अगर बिलफर्ज वो औरत जो जवान है वो इन पर आशिक हो जाएंगे, वही बाल पकड़ेंगे और इन बालों पर जादू करेंगे। और जादू जो बालों के ऊपर होता है या जिस्म का कोई हिस्सा हो, जो कोई कपड़ा जो मैस किया गया हो, वो 24 घंटे के अंदर जो जादू है वो अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। अमूमन औरतें देहातों में बाल दर्जों में रख देती हैं। अगर ये बाल किसी इंसानी दुश्मन के हत्थे चढ़ गए तो आप सारी ज़िंदगी जादू के असर से नहीं निकल सकते। जो शयातीन जिन्नात हैं, इनके हाथ तो लाजमी आप चढ़ जाओगे। जिस घर में औरतों के बाल दीवारों में रखे हुए हैं तो इस घर में कभी जादू ख़त्म नहीं हो सकता, इस घर से शयातीन ख़त्म नहीं हो सकते। या तो इनको दबाएं या फिर कूड़ा करकट ढेर पर डाल दें और ख़ुद ख़त्म कर दें। इस तरह नाखून है और अगर अल्लाह ना करे आपने नाखून रख लिए और अगर वो नाखून किसी के हत्थे चढ़ गए, किसी इंसानी दुश्मन के या किसी शयातीन जिन के, तो आपके ऊपर वो जादू होगा जो 24 घंटे के अंदर आपके अंदर सैर
ہدایت کر جائے گا اور آپ عبرت کی مثال بن جائیں گے۔ اس لیے یا تو شریعت مطہرہ کا مزاج سمجھتے ہوئے اپنے بال، اپنے ناخن اسی طرح ایام کے کپڑے ہیں یا پیڈز ہیں، ان کو کیا کریں، آپ دبائیں۔ اگر آپ دبا نہیں سکتے تو پھر آپ اسے کوڑا کرکٹ کے ڈھیر پر پھینک سکتے ہیں۔ یہاں ایک مسئلہ ایام کے حوالے سے ہے کہ اگر آپ نے ایام والا کپڑا یعنی خون والا کپڑا پھینکا، اس کے اندر کیا ہوتا ہے، بدبو ہوتی ہے۔ اگر عام انسان کو کہیں کٹ لگ جاتا ہے، جو خون باہر نکلے گا یہ حرام ہو جاتا ہے، یہ ناپاک ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو ایام کا خون ہے وہ بھی حرام ہوتا ہے۔ یہ جو خون حرام اور بدبودار ہے یہ شیاطین کی خوراک ہے۔ خون چاہے جسم کے کسی بھی حصے کا ہو یا ایام کا خون ہو، جب بدن کے کسی بھی راستے سے خون باہر آ گیا تو وہ حرام ہو جائے گا، ناپاک ہو جائے گا۔ یہ جو حرام خون ہے، جو اس کی مہک یا ہمک بدبو ہے، وہ شیاطین کی خوراک ہے۔ جب شیاطین اس ایام والے پیڈ سے خون کی بدبو سونگھتے ہوں گے، اگر انہیں یہ بدبو یا خون پسند آ گیا تو پھر جس کا وہ خون ہے وہ نہیں بچ سکتا۔ ہر گھر کے اندر اگر 5 خواتین رہتی ہیں تو 5 خواتین میں سے ایک خاتون کے ساتھ شیاطین زنا کرتے ہیں۔ عموماً اکثر خواتین آپ کو بتائیں گی کہ میری چھاتی پر دباؤ پڑتا ہے، میں جکڑی جاتی ہوں، یا خواب کے اندر میرے ساتھ شیاطین وہ کرتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے، یعنی ہم بستری کرتے ہیں۔ پھر خاتون کے ساتھ کچھ خواتین یہ بتائیں گی کہ وہ یہ شیاطین سارا دن میرے ساتھ رہتے ہیں، میری ٹانگوں کے ساتھ، میرے بازو کے ساتھ، میرے پیٹ کے ساتھ چپکے رہتے ہیں اور میرے ساتھ بدکاری کرتے ہیں۔ اور عورتوں کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ ان کے پیشاب والی جگہ جلے گی اور وہ بدفعلی کرتے ہیں تو ان کے پخانے والی جگہ جلے گی، کیونکہ شیاطین کو اللہ نے آگ سے بنایا ہے۔ جب یہ آگ بار بار خواتین کے اندر آئے گی تو وہ خواتین لا علاج بیماریوں کا شکار ہو جائیں گی۔ اور پہلی علامت یہ ہوگی کہ عورتوں کے ایام آگے پیچھے ہو جائیں گے، کبھی بند ہو رہے ہیں، کبھی کھل رہے ہیں۔ جب یہ ایام آپ کے خراب ہو گئے تو اس کے بعد علامات آئیں گی کہ عورتیں موٹی ہو گئی ہیں، اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں رہیں گی، اس کے بدن کے اوپر پورے بال آ جائیں گے، موٹاپا آ جائے گا۔ جب موٹاپا آ جائے گا پھر جو ان کے اندر جو جنسی شہوت ہے یا سیکس کرنے کی جو خواہش ہے، ان کے اوپر جو اپنے خاوند کی شہوت پوری کرنے کی ذمہ داری ہے وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ وہ کام جب جنات کر دیں گے تو پھر عورت کو وہ خواہش تو نہیں رہے گی۔ یہ باتیں ساری کی ساری حدیث میں بھی ثابت ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی رسول آئے اور آ کر کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میں اپنی بیوی سے فارغ ہوتا ہوں تو میں اس کی شرمگاہ سے آگ نکلتے ہوئے دیکھتا ہوں۔ اکثر خواتین کا کہنا ہے کہ یہ جو علامتیں ہیں ہم کسی کو بتا بھی نہیں سکتی کہ ہم کسی کو کیا بتائیں۔ اب عام طور پر خواتین پیڈز استعمال کرتی ہیں، دبانے کا سسٹم تو نہیں رہا، تو خواتین کو چاہیے کہ وہ جب اپنے پیڈز کو کوڑا کرکٹ میں پھینکنے سے پہلے اس پر پانی ڈال دیں، جس سے اس گندے خون کی تاثیر ختم ہو جائے گی۔ اگر ان پیڈز کو شیاطین سونگھتے بھی ہیں تو وہ آپ تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ پانی ڈالنے سے کیا ہوگا کہ جو خون کی رنگت ہے وہ ختم ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی۔ اگر خواتین ٹوٹے ہوئے بال، ناخن اور پیڈز کے حوالے سے احتیاط کر لیں تو ان پر جادو قیامت تک کبھی خواتین پر نہیں ہوگا۔